देखिए तो इस मुज़ाकरात जब से शुरू हुए हैं, ग़ालिबन 5 दिसंबर से ये शुरू हुए हैं, तो हम काफ़ी दफ़ा इस पर बात कर चुके हैं। जब भी कमेटी का कोई इजलास होता है या कोई अपडेट आती है तो मैंने पहले भी ये बात की थी, आज भी आमिर साहब ने भी की है, मैं फिर उस बात को दोहराऊंगा कि पीटीआई मुझे लगता है उसने 1 स्टेप डाउन किया है, क्योंकि इससे पहले जब भी कोई बात हुई या मुज़ाकरात के हवाले से बातचीत शुरू होती थी तो पीटीआई का पहला मुतालबा ये होता था कि 8 फरवरी का जो मैंडेट है वो हमें वापस किया जाए, हमारी जो मखसूस नशिस्तें हैं वो हमें वापस की जाएं। लेकिन अब हम इंतज़ार कर रहे थे कि आया जो वो तहरीरी तौर पर मुतालबात पेश करेगी पीटीआई, क्या उसमें 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से कोई बात की जाएगी या नहीं। तो आज के जो उनके मुतालबात हैं उनमें 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से कोई बात नहीं की गई। इसका मतलब है कि पीटीआई ने 8 फरवरी के इंतखाबात को तस्लीम कर लिया है और बात आगे की तरफ बढ़ाई है। देखिए, जब मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो बहुत सारे अप्स एंड डाउन आते हैं, बहुत सारे ट्विस्ट आते हैं। ऐसे लगता है कि एक मौके पे लगता है कि मुज़ाकरात बिल्कुल कामयाबी के बिल्कुल करीब हैं, लेकिन अगले ही लम्हे ये लगता है कि जैसे डेडलॉक होने जा रहा है। तो ये जो मुज़ाकरात हैं इनका बैठ जाना, बातचीत करना, तहरीरी मुतालबात देना, फिर जो उनके मुतालबात हैं वो पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि वो चाहते हैं कि 26 नवंबर पर 9 मई पर जुडिशल कमीशन बने। लेकिन जो सबसे अहम बात है वो जो बैकडोर मुज़ाकरात हैं उनकी बड़ी अहमियत है कि और ये एक नहीं, एक से कई बार जो है पीटीआई के साथ एस्टेब्लिशमेंट का राब्ता हुआ है और उसमें पीटीआई को भी ये बात बताई गई है कि अगर तो उन्होंने मुल्क की मईशत के साथ नहीं चलना, एहतजाज का रास्ता इख्तियार करना है और जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके हवाले से जो ज़बान इस्तेमाल की जाती है वो ख़त्म नहीं करनी, तो उसके बाद कोई रास्ता नहीं निकलेगा। और पीटीआई ने रियलाइज किया है कि जो एहतजाज की सियासत थी उससे उसको कुछ भी नहीं मिला अब तक। खान साहब ने लॉन्ग मार्च करके देख लिए, जलाओ घिराव करके देख लिया, धरने दे के देख लिए। 26 नवंबर उनका आखिरी जो वो कहते थे कि आखिरी पत्ता है हमारा, वो भी करके देख लिया, लेकिन उसके नतीजे में पीटीआई को रिलीफ मिलने की बजाय उल्टा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो मेरा ये ख्याल है कि अगर रियलाइजेशन कहीं हो गई है तो बहुत अच्छी बात है। सियासतदानों को मिल बैठकर जो है वो रास्ता निकालना चाहिए, इस मुल्क और कौम के बारे में भी सोचना चाहिए और दोनों जमातों को चाहिए कि वो पार्लियामेंट में बैठकर बात करें और मुज़ाकरात के जरिए ही इसका हल निकलेगा। हम मुज़ाकरात के हामी हैं पहले दिन से लेकर आखिरी वक्त तक। अगर मुज़ाकरात इसी तरह चलते रहेंगे तो मेरे ख्याल में रास्ता निकल आएगा और जो पीटीआई है उसको भी सियासी स्पेस मिलना शुरू हो जाएगी। लेकिन ये फौरी तौर पर नहीं होगा, इसमें कुछ टाइम लगेगा, लेकिन मुझे लगता है कि मुज़ाकरात से रास्ता निकल आएगा। जी खालिद क़य्यूम साहब। देखिए, मैं समझता हूँ कि मुज़ाकरात का शुरू हो जाना ही एक बड़ी पेशरफ्त थी और आज इस हवाले से मज़ीद पेशरफ्त ये हुई है कि पीटीआई जो तहरीरी तौर पर अपना चार्टर ऑफ डिमांड देने से ग्रेस कर रही थी, वो तहरीरी तौर पर जो है वो चार्टर ऑफ डिमांड जो है वो पेश कर दिया गया, क्योंकि बानी पीटीआई ने कुछ मस्बत जो यू टर्न है वो जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें लिए हैं। और जो शकील अंजम साहब बात कर रहे थे, आमिर इलियास राणा साहब बात कर रहे थे कि 8 फरवरी के जो इंतखाबात हैं उनको भी उन्होंने तस्लीम कर लिया। जब वो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के साथ बैठ गए तो उसी वक्त इस हुकूमत की जो लेजिटिमेसी थी उसको पीटीआई की क़यादत ने तस्लीम कर लिया और मुज़ाकरात शुरू होने से पहले जो है ये वाज़ेह कर दिया गया था कि एक तो ये है कि ये जो पार्लियामेंट है, ये जो असेंबली है, ये जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी और ये निज़ाम जो है इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी और इसी वजह से बाद मामलात पर जो है वो पीटीआई खामोश है। और दूसरा ये हुआ कि पीटीआई जो सबसे बड़ी जमात थी, सबसे ज़्यादा नताइज की दावेदार है 8 फरवरी के इंतखाबात की बुनियाद पर, इस जमात की जो सियासी ताकत की बुनियाद पर मुतालबात मनवाने की जो सलाहियत थी, जो कैपेसिटी थी, वो 26 नवंबर के बाद जो है वो शायद जो है वो
اس طرح نہیں رہی، وہ اس کو دھچکا لگا ہے، وہ کسی حد تک ختم ہوئی ہے، اور جس کی بنیاد پر اب جو ہے واضح طور پر پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہے اور امریکہ کی طرف دیکھ رہی ہے، اور اس حوالے سے بھی جو ہے اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ کے حوالے سے دیکھنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی نے یو ٹرن لیا ہے۔ اور اس میں اگر آپ دیکھیں کہ جو اس وقت مذاکراتی کمیٹی ہے پی ٹی آئی کی، اس کے اندر جو ہے وہ جو مزاحمتی سیاست کرنے والے پی ٹی آئی کے اندر جو لوگ تھے وہ اس میں شامل نہیں ہیں، اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ضیاء الحق کے ساتھ سیاست کی ہو، اس کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ رہے ہوں، یا کچھ ایسے ہیں جو پرویز مشرف کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ رہے ہوں۔ جو مزاحمتی سیاست کرنے والے لوگ پی ٹی آئی کے اندر تھے، جو پیپلز پارٹی سے آئے تھے، جو نون لیگ سے آئے تھے یا دوسری جماعتوں سے آئے تھے، ان کو پیچھے کر دیا گیا، پیچھے ان کو دھکیل دیا گیا ہے۔ اور اب دیکھیے کہ جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو بیک ڈور چینلز تھے جن پر بات چیت جو ہے وہ 26 نومبر کو ختم ہو چکی تھی، وہ ڈیڈ لاک جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ جو پہلے خفیہ تھے اب کھل کر جو ہے وہ مذاکرات سامنے آ رہے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو راستہ پی ٹی آئی کو مل رہا ہے بات چیت کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے، اس میں پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ کس قدر نتائج حاصل میں کامیاب رہتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 20 جنوری کے بعد جب ٹرمپ انتظامیہ آئے گی تو 20 جنوری سے 20 فروری تک ایک ماہ کے دوران جو ہے اس وقت یہ مذاکرات جو ہیں وہ ریلیونٹ ہوگے، جب اس وقت تک فیصلہ ہو چکا ہوگا کہ اس خطے کے اندر کون سی امریکی شخصیت جو ہے اس کو ذمہ داریاں ڈیل کے لیے سونپی گئی ہیں، یا اسلام آباد میں جو ہے وہ کس سفیر کو جو ہے اب وہ نامزد کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو تبدیلیاں آئیں گی ان کا میں سمجھتا ہوں کہ نتیجہ خیز ہونے پر جو ہے مذاکرات پر جو ہے اثر پڑ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی الیاس صاحب، دیکھیں مذاکرات جب شروع ہوئے تو یہ مذاکرات میں نون لیگ اور پی ٹی آئی کو جو بٹھانے میں جو سب سے بڑا کردار تھا وہ دیکھیں اب ان سے پی ٹی آئی کے مذاکرات جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں، جس طرح بھی کہہ رہے ہیں کہ بات چیت ہو گئی، واضح ہو گئی، سامنے آ گئی، تو ظاہر ہے نون لیگ کو اس لیے لے کے آیا گیا تھا۔ نون لیگ آتی تھی نہیں مذاکرات کرنے کے لیے نہیں آ رہی تھی، نون لیگ ہمیشہ اس پر کر رہی تھی کہ نہیں کہ مذاکرات نہیں کرنے، لیکن اب دیکھ لیں مذاکرات کے لیے جو فہرستیں دی ہیں وہ تسلیم نہیں کر رہے۔ ظاہر ہے اس میں نون لیگ کی جانب سے بھرپور ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی جائے گی، لیکن جو مذاکرات ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ کھل گئے، واضح ہو گئی کافی چیزیں، تو اس پر وہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ان کے جو حتمی جو ہیں کہ اگر کمیشن جوڈیشل کمیشن نہیں بنائے جاتے، جو ہیں 2 بنائے جانے جن کے ٹی آر اوز تک انہوں نے تجویز کر دی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ مذاکرات کو کامیاب بنانے کے لیے جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں، لیکن نون لیگ کی جانب سے یہ ہے کہ اس کے لیے انہوں اپنے بھی مطالبات تھوڑے سے اس پہ منوائیں گے، کیونکہ ظاہر ہے ان کو بھی ہے کہ گورنمنٹ کو خدشہ ہے کہ وہ زیادہ ان کو ٹف ٹائم نہ مل جائے، وہ بھی 5 سال پورا اتحادی بھی سارے پورا کرنا چاہتے ہیں 5 سال پورے، تو اس لیے نون لیگ نے اپنے جب شروع کر دیا کہ جب تمام اتحادیوں سے بات چیت کریں گے اور بات چیت کرنے کے بعد ہی سب لکھیں گے۔ ظاہر ہے نون لیگ بھی ایک دوسری طرف سے سمارٹ پلے کرنے کی کوشش کرے گی کہ تمام اتحادیوں کو دوبارہ ملائے گی تاکہ یہ پی ٹی آئی کا جو بھی ہے جس طرح بھی ہے مقابلہ کیا جا سکے، اور یہ نہ ہو کہ وہ جو ان کو یہ ہے کہ کونے میں دھکیلا جا رہا ہے، جیسے عرصہ دراز سے نون لیگ کو خاموش کیا جا رہا تھا، تو یہ نہ ہو کہ بالکل ان کو آؤٹ کر دیا جائے۔ تو ظاہر ہے اب نون لیگ 31 تک ان کو جو ہے وہ ایک ٹف ٹائم دے گی، اور دیکھیں گے مانتے ہیں کہ تجویز ان کی کہ نہیں۔ ٹھیک ہے جی، کوئکلی ناظرین بریک سے واپس آئیں گے۔ دوسرا بڑا سوال حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی معاہدے پر کریں گے۔ ہم سوال یہ اٹھا رہے ہیں کہ غزہ جنگ بندی معاہدہ کتنا دیر پا ثابت ہوگا، رائے لیتے ہیں بریک کے بعد۔